एक दिन एक ईसाई मस्जिद नबवी में आया और इस्लाम कबूल किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक इंतहाई अजीब वाकया सुनाया। कहने लगा, मेरी दज्जाल से मुलाकात हुई है। फिर उसने एक औरत के बारे में बताया कि उससे मेरी मुलाकात हुई और वो मुझे दज्जाल के पास लेकर गई। हैरान कुन बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सच कह रहा है, लेकिन वो दुनिया का पहला इंसान जिसे दज्जाल की मुलाकात हुई वो कौन था? उसने कहां और कैसे दज्जाल को देखा? क्या उसकी मुलाकात काली माता से भी हुई? काली माता का दज्जाल से क्या तल्लक है? क्या काली माता का हदीस में जिक्र मौजूद है? दज्जाल के बारे में बहुत सी अहदीसें मौजूद है, लेकिन एक इंतहाई अहम हदीस हमें दज्जाल की एक ऐसी जगह के बारे में बताती है जो हैरान कुन है। यह सही हदीस है। अबू दाऊद में इस हदीस का नंबर 4326 है, बल्कि यहाँ 3 लगातार हदीसें मौजूद हैं। एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक महफिल में एक ईसाई आया। इसका नाम तमीम था। तमीम ने इस्लाम कबूल किया और एक इंतहाई हैरत अंगेज वाकया बयान किया। तारीख उसे तमीम दारी के नाम से जानती है। उसने कहा कि मैं और मेरे 30 साथी अरब के समंदर में एक बहुत बड़ी कश्ती में मशरिक की तरफ सफर कर रहे थे। जब रात हुई तो अचानक समंदर में तूफान आ गया। हमारी कश्ती तूफान की वजह से किसी और सिमत चलने लगी और हम रास्ता भूल गए। तमीम दारी कहने लगे कि हम लोग 1 महीना इधर उधर भटकते रहे, लेकिन रास्ता ना मिला। आखिरकार समंदर की लहरों ने हमारी कश्ती को एक जजीरे के करीब पहुंचा दिया। वहां हमारी मुलाकात एक अजीब मखलूक से हुई जो बिल्कुल काली थी। इसके जिस्म पर बहुत ज्यादा बाल थे। तमीमदारी कहते हैं कि हमें लगा कि ये कोई जानवर है। वो अपने जिस्म से बाल खींच रही थी। कुछ रवायात के मुताबिक तमीमदारी ने बताया कि वो इंसान की तरह लग रही थी, लेकिन बहुत खौफनाक थी। उसने सुर्ख जुबान बाहर निकाली हुई थी। उसकी जुबान लाल रंग की थी। वो लोग इस वीरान जजीरे पर उस मखलूक को देखकर हैरान हुए। तमीमदारी कहते हैं कि जब मैंने उसे देखा तो मैंने उससे पूछा कि ए कमबख्त, तू कौन है? उसने कहा कि मैं जसासा हूँ। इसके बाद वो कहने लगी कि वो सामने देखो, उस मंदिर में एक आदमी है, इसके पास जाओ, वो तुमसे कुछ पूछना चाहता है। तमीमदारी कहते हैं जब उसने हमारे सामने किसी आदमी का नाम लिया तो हम उससे डर गए कि ये कहीं शैतान ना हो। हम जल्दी से चलने लगे और उस बहुत बड़े मंदिर में दाखिल हुए तो एक बहुत बड़ा इंसान देखा। तमीमदारी कहते हैं कि वो इस कदर बड़ा इंसान था कि हमने उससे पहले इतना बड़ा इंसान कभी नहीं देखा था, जिसे बड़ी सख्ती से बांधा गया था और उसके हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए थे। वो भी अपने बाल खींच रहा था। उसने हमसे 3 सवाल पूछे। पहला सवाल उसने ये किया कि हसान के दरख्तों के बारे में बताओ, क्या उन पर फल लगते हैं? तमीमदारी कहने लगे कि हमने कहा हाँ, वहां बहुत ज्यादा फल हैं। वो कहने लगा कि जल्दी वहां कुछ भी नहीं होगा। फिर उसने दूसरा सवाल किया कि जागर चश्मे के बारे में बताओ, क्या उसमें पानी मौजूद है? हमने कहा बहुत पानी है। उसने कहा यह भी जल्द ही खत्म हो जाएगा। फिर उसने तीसरा सवाल पूछा कि उम्मी नबी के बारे में बताओ, क्या वो जाहिर हो चुके हैं? हमने कहा हाँ, वो मक्का से मदीना हिजरत करके वहां आबाद हो चुके हैं। उसने कहा अगर ऐसा है तो ये लोग उनकी पैरवी करें। तमीमदारी कहते हैं फिर उसने कहा कि मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं कौन। वो कहने लगा मैं मसीह दज्जाल हूँ और बहुत जल्द अपनी कैद से आजाद हो जाऊंगा। मैं जमीन के तमाम इलाकों में घूमूंगा सिवाय मक्का और मदीना के। अबू दाऊद की हदीस के मुताबिक इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल शाम या यमन के समंदर में मौजूद नहीं, बल्कि मशरिक की तरफ है। ये आपने 2 बार फरमाया कि दज्जाल मशरिक की तरफ है। फिर आपने अपने हाथ से मशरिक की तरफ इशारा भी फरमाया। अब तवज्जो करें, अगर मदीने से मशरिक की तरफ सीधी लकीर खींची जाए तो ये अरब के समंदर के कुछ जजीरों से गुजरती है। अरब के समंदर में कई मशहूर जजीरे हैं। नंबर 1 पर है भारत का लक्षद्वीप नामी जजीरा जो करेला के पास है। नंबर 2 यमन का सकूतरा जजीरा। नंबर 3 अमान का मसीरा जजीरा और नंबर 4 पाकिस्तान का अस्तूला आइलैंड, यानी अस्तूला आइलैंड जजीरा, क्योंकि हदीस में साफ फरमाया गया कि दज्जाल शाम या यमन के समंदर में मौजूद नहीं है, इसलिए 2 जजीरे खारिज हो जाते हैं। अब हदीस के मुताबिक एक ऐसा जजीरा जो मशरिक की तरफ हो और उस पर एक मंदिर भी हो, यानी वही जिसका हदीस में जिक्र है। अब मशरिक की जानब 2 जजीरे बचते हैं, एक पाकिस्तान का और एक भारत का। लेकिन हैरत अंगेज बात यह है
کہ ان میں سے جو پاکستان کا استولا آئس لینڈ ہے، جزیرہ ہے، اس پر ایک بہت پرانا مندر تھا۔ وہاں وہ مندر تھا کالی ماتا کا، اور یہ مندر تقریباً 2000 سے 4000 سال پرانا ہے۔ یہ مندر کالی ماتا سے منسوب ہے، جو ہندوازم میں ایک خوفناک اور طاقتور دیوی سمجھی جاتی ہے۔ ہندوازم کے مطابق کالی ماتا کا جسم بالوں سے بھرا ہوا ہے، اور ہاں، ہندوازم کے مطابق کئی تصویروں میں کالی ماتا کی سرخ زبان باہر نکلی ہوتی ہے۔ یاد کریں تمیم داری کی وہ جساسہ نامی کالی ماتا سے گفتگو کرنا۔ اب استولا جزیرہ کالی ماتا سے منسوب ہے، جہاں ایک بہت پرانا مندر کے کھنڈرات آج بھی موجود ہیں، یعنی ہزاروں سال پہلے یہاں کالی ماتا کی پوجا ہوتی تھی۔ حدیث میں مشرق کی طرف اشارہ ہے، اور پھر کالے جسم اور کالے بالوں والی کالی ماتا کا استولا جزیرے پر مندر، اور پھر تمیم داری سے ملاقات کرنے والے وہ کالے جسم اور کالے بالوں والی عورت جساسہ، کیا یہ سب محض اتفاق ہے؟ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر یہ اتفاق ہے تو وہ جساسہ اور دجال اب تو اس استولا آئس لینڈ جزیرے پر موجود نہیں ہے، کیا وہ آزاد ہو گیا ہے یا نہیں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال مشرق میں ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے مطابق بھی دجال مشرق سے نکلے گا، لیکن صحیح مسلم کی حدیث نمبر 7373 میں حضرت نواس بن سمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صبح دجال کا ذکر کیا۔ آپ نے اس کے ذکر کے دوران کبھی آواز دھیمی کی اور کبھی اونچی، یہاں تک کہ ہمیں ایسا لگا جیسے وہ کھجوروں کے جھنڈ میں موجود ہے۔ جب شام کو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو یا رسول اللہ نے ہمارے چہرے دیکھ کر بھانپ لیا۔ آپ نے ہم سے پوچھا کہ تم لوگوں کو کیا ہوا ہے؟ ہم نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، صبح کے وقت آپ نے دجال کا ذکر فرمایا تو آپ کی آواز میں ایسا اتار چڑھاؤ تھا کہ ہم نے سمجھا کہ وہ کھجوروں کے جھنڈ میں موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے تم پر یقین ہے، مجھے تم لوگوں پر دجال کے علاوہ دوسرے جہنم کی طرف بلانے والوں کا زیادہ خوف ہے۔ اس کے بعد رسول اللہ نے فرمایا کہ اگر وہ نکلتا ہے اور میں تمہارے درمیان موجود ہوں تو تمہاری طرف سے اس کے خلاف دلائل دینے والا میں ہوں گا، اور اگر وہ نکلا اور میں موجود نہ ہوا تو ہر آدمی اپنی طرف سے حجت قائم کرنے والا خود ہوگا، اور اللہ ہر مسلمان پر خود نگران ہوگا۔ وہ گھنے بالوں والا ایک جوان شخص ہوگا، اس کی ایک آنکھ بے نور ہوگی۔ میں ایک طرح سے اس کو عبد العزا بن قطن سے تشبیہ دیتا ہوں۔ تم میں سے جو اسے پائے اس کے سامنے سورہ کہف کی ابتدائی آیتیں پڑھے۔ وہ عراق اور شام کے درمیان ایک راستے سے نکل کر آئے گا، وہ دائیں طرف سے بھی تباہی مچانے والا ہوگا اور بائیں طرف سے بھی۔ پھر آپ نے فرمایا اے اللہ کے بندو تم ثابت قدم رہنا۔ ہم نے عرض کی کہ اللہ کے رسول زمین میں اس کے رہنے کی مدت کیا ہوگی؟ آپ نے فرمایا 40 دن، ان میں سے ایک دن ایک سال کی طرح ہوگا، ایک دن ایک مہینے کی طرح اور ایک دن ایک ہفتے کی طرح، اس کے باقی سارے دن تمہارے دنوں کی طرح ہوں گے۔ ہم نے عرض کی کہ اللہ کے رسول وہ دن جو ایک سال کی طرح ہوگا، کیا اس میں ہمارے لیے ایک دن کی نماز کافی ہوگی؟ فرمایا نہیں، تم اس کی مقدار کا تعین خود کرنا اور اس کے مطابق نمازیں ادا کرنا۔ ہم نے عرض کی کہ اللہ کے رسول زمین میں اس کی سیرت رفتار کیا ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بادل کی طرح، جس کے پیچھے ہوا ہو۔ وہ ایک قوم کے پاس آئے گا، انہیں دعوت دے گا، اس پر ایمان لائیں گے اور اس کی باتوں کو مانیں گے تو آسمان کے بادل کو حکم دے گا کہ وہ بارش برسائے گا، اور وہ زمین کو حکم دے گا کہ فصلیں اگائے۔ اور شام کے وقت جب ان کے جانور چرواہوں سے واپس آئیں گے تو ان کے کوہان سب سے زیادہ اونچے اور دھن انتہائی زیادہ بھرے ہوئے ہوں گے، پیٹ پھیلے ہوئے ہوں گے۔ پھر ایک اور قوم کے پاس آئے گا اور انہیں بھی دعوت دے گا، وہ اس کی بات ٹھکرا دیں گے، وہ انہیں چھوڑ کر چلا جائے گا تو وہ قحط کا شکار ہو جائیں گے۔ ان کے مال مویشیوں میں سے کوئی چیز ان کے ہاتھ میں نہیں ہوگی۔